ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं सबा आफरीन जीपीटी मौलमा गवर्नमेंट उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल राउर चितापुर कलबुर्गी से ई संवेदा क्लासेस में आप तमाम बच्चों का खैर मकदम करती हूँ। खुशामदीद बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हैं ई संवेदा क्लासेस में हम आपके लिए घर बैठे तालीम पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि मुकर्ररा वक्त पर टीवी के सामने बैठ जाएं। उम्मीद करती हूँ कि आप हमारा ये प्रोग्राम कामयाब बनाएंगे। तो बच्चों, आज हम ई संवेदा क्लासेस में समाजी साइंस मजमून का मुतालिया करेंगे। तो बच्चों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप अपने साथ एक कापी और एक पेन ज़रूर रखें, ताकि यहाँ पर जो भी मैं अहम नुकात आपके सामने पेश करूँ आप उसको अपनी कापी में दर्ज कर सकें, और जब कभी भी आपको मुस्तकबिल में अपने सबक की याद दहानी करनी हो आप इसको आसानी के साथ रिवाइज कर सकते हैं, इसकी याद दहानी कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। अच्छा बच्चों, आपको यहाँ पे जो तस्वीर नजर आ रही है उसको देखकर बताना है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, कौन सा फेल हो रहा है। तो बच्चों देखिए और बताने की कोशिश करिए कि इस तस्वीर में क्या हो रहा है। जी हाँ, यहाँ पर खेल कूद हो रहा है, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही जरूरी है ना बच्चों? आप भी खेल कूद करते हैं ना? हाँ, तो यहाँ पे क्या हो रहा है? खेल कूद हो रहा है। अच्छा, क्या आप बता सकते हैं कि इस तस्वीर में क्या हो रहा है? कोशिश करिए। जी हाँ, यहाँ पर कुछ बच्चे मुतालिया कर रहे हैं, यानी पढ़ाई कर रहे हैं, है ना, जो कि हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। जिस तरह खेल कूद जरूरी है उस तरह पढ़ना लिखना भी हमें बहुत ही जरूरी है। अच्छा, अब इस तस्वीर को गौर से देखिए और बताइए कि यहाँ पर क्या हो रहा है। हाँ, शाबाश बच्चों, यहाँ पर इबादत हो रही है, भक्ति हो रही है, बंदगी हो रही है। तो बच्चों, आज का हमारा जो समाजी साइंस का मजमून है उसका उन्वान है भक्ति पंथ और सूफी रिवायात, जो कि हमारे समाजी साइंस हफ्तम जमात का तीसरा सबक है। बच्चों, हमारा मुल्क हिंदुस्तान तमाम ममालिक में अपनी एक खास तहजीब और तमद्दुन के लिए काफी मशहूर है। हमारा मुल्क हिंदुस्तान को तहजीबों का गहवारा भी कहा जाता है, यानी यहाँ पर एक से ज्यादा बोलियां बोली जाती हैं, यहाँ एक से ज्यादा मजहब को मानने वाले लोग हैं, रहन सहन, खाने पीने का तरीका, बोलियां, ये एक दूसरे से जुदा गाना है ना। अगर आप अपने छोटे से गांव से निकल कर जब आप बाहर किसी शहर में जाते हैं तो आप महसूस करते हैं कि वहाँ के लोग किस तरीके से बात करते हैं, वहाँ कैसे खाना खाते हैं, कैसे कपड़े पहनते हैं, उठना बैठना चलना फिरना, ये सब तहजीब है। ज़माना कदीम से लेकर ज़माना हाल तक हमारी तहजीब ही है जो हमें तमाम ममालिक में अपनी एक खास पहचान दिलाती है। अजीम दासों की तालीमात हो या संतों का सूफी रंग हो, हमारी तहजीब को मजीद खुशगवार बनाता है। तो बच्चों, जो हमारे मुल्क का जो वस्ती दौर था, उस दौर में क्या हुआ था कि उस वक्त के लोगों को ऐसा महसूस हो रहा था, ऐसा उन कम तरीका वो शिकार थे कि अगर हमारे पास पैसा नहीं है तो हम पुण्य नहीं कमा सकते, यानी नेकी नहीं कमा सकते, हम बहुत बड़ा दान नहीं कर सकते, खैरात नहीं कर सकते, जिसकी वजह से हम नेकी नहीं कमाएंगे, और नेकी नहीं कमाएंगे तो हमें निजात हासिल नहीं होगी। तो इसके चलते लोगों को उनके अंदर बेदारी पैदा करने के लिए चंद सूफी दास संत खड़े हो गए और उन्होंने हमारी समाजी और मजहबी इस्लाह का बीड़ा उठाया। सूफी संतों ने न सिर्फ मजहबी इस्लाह का काम किया बल्कि समाजी इस्लाही कारनामे भी इन्होंने अंजाम दिए। अहम सूफी संतों की तालीमात और उनके माशरे को सुधारने के लिए दी गई कुर्बानियों ने हमारे समाज को बेहतर बनाने में एक अहम रोल अदा किया। वस्ती दौर का समाज जहालत और कदीम रस्म व रिवाज से घिरा हुआ था।
لوگ طرح طرح کی جو اس وقت برائیاں تھیں اس میں ملوث تھے۔ ذات پات کے نظام کے تحت نچلی ذات کے لوگوں کو مندر میں آنا منع تھا، اس طرح وہ عبادت میں کوئی حصہ نہیں لے پاتے تھے، اور نہ ان کے پاس اتنا پیسہ تھا کہ وہ صدقہ خیرات کر کے نجات حاصل کر سکیں۔ تو اس کے چلتے بچوں، لوگوں کے دلوں میں یہ خیال تھا کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، ہم خیرات نہیں کر سکتے، دان نہیں کر سکتے، تو ہم نیکی نہیں کما پائیں گے، اور جب ہم نیکی نہیں کما پائیں گے تو ہم نجات کیسے حاصل کریں گے؟ تو یہ ایک قسم کی گمراہی لوگوں میں پھیلی ہوئی تھی۔ اس موقع پر ابھرنے والی چند بھکتی تحریک اور صوفی روایات کے سنتوں نے ہماری مذہبی اور سماجی اصلاح کا بیڑا اٹھایا۔ تو بچوں، سب سے پہلے ہم بھکتی پنتھ پڑھیں گے۔ تو جو لفظ بھکتی ہے نا، وہ ایک سنسکرت لفظ ہے بچوں، جو بھج سے لیا گیا ہے، اور بھکتی کے معنی ہوتے ہیں بندگی یعنی عبادت کرنا۔ اگر ہم بھج کو سپریٹلی دیکھیں تو وہ ایک ایسا لفظ ہے جس کے معنی ہوتے ہیں حصہ، انش، حصہ۔ بچوں، بھکتی ایک سنسکرت لفظ ہے جو بھج سے لیا گیا ہے، اور بھکتی کے معنی ہے بندگی یعنی عبادت کرنا۔ اور بچوں، عبادت کرنے کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ دن بھر نمازیں پڑھتے رہیں یا مندر میں بیٹھ کر پوجا پاٹ کرتے رہیں یا جاپ کرتے رہیں۔ عبادت کا مطلب یہ نہیں ہے، بلکہ اپنے آپ کو پوری طرح سے اپنے رب کے، اپنے بھگوان کے حوالے کرنا، یہی عبادت کرنا کہلاتا ہے۔ تو اب ہم بھکتی پن کیا ہے دیکھیں گے۔ ایسی روایات اور ایسا علم جو ہمیں عالمی بھائی چارگی کا پیغام دیتا ہے اور کہتا ہے کہ نجات حاصل کرنے کے لیے بندگی ہی بہترین ذریعہ ہے، ایسے ہی روایات کو بھکتی پن کہا جاتا ہے۔ بھکتی تحریک نے کسی بھی قسم کے اختلاف، بھید بھاؤ اور اونچ نیچ کی سخت مخالفت کرتے ہوئے مساوات کا اعلان کیا، تاکہ کسی کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی ناانصافی نہ ہو۔ بھکتی تحریک نے لوگوں کے دلوں کو جوڑنے کا کام کیا۔ جیسے کہ میں نے بتایا بچوں، جو وسطی دور تھا کافی جہالت سے بھرا ہوا تھا، اور اس وقت بھید بھاؤ کافی ہو چکا تھا، چاہے مذہب کے نام پر ہو، چاہے ذات پات کے نام پر ہو۔ تو ایسے میں بھکتی تحریک ابھر کر سامنے آئی اور لوگوں کو محبت کا پیغام دیا، عالمی بھائی چارگی کا پیغام دیا، اور چاہے آپ کا رب کوئی بھی ہو، لیکن آپ کو ہر انسان کے ساتھ اچھے سے پیش آنا ہے، اور اگر آپ سچ میں اپنے بھگوان سے، اپنے اللہ سے محبت کرتے ہیں تو آپ کو اس کے بندوں کے ساتھ اچھا رہنا ہے، بھلائی کرتے رہنا ہے۔ غیر انسانی رسموں اور رواجوں کی بھی بھکتی پنتھ نے سخت مذمت کی اور انہیں غلط قرار دیا، جیسے کہ اس وقت جو ذات پات کا نظام تھا، ستی کی رسم تھی، جہیز کی جو ایک لعنت پھیلی ہوئی تھی، تو یہ سب برائیوں کی بھی بھکتی تحریک نے کافی، تو ان سب غیر انسانی روایتوں رسموں کی بھی بھکتی پنتھ نے کافی مذمت کی۔ بھکتی پنتھ نے لوگوں کو کئی خداؤں کے تصور سے ہٹ کر ایک خدا کی عبادت پر زور دیا، یعنی وحدانیت پر زور دیا، عالمی بھائی چارگی کو فروغ دیا اور بندگی کو ہی نجات کا ذریعہ بتایا۔ میں آپ کو ابھی بتا چکی ہوں بچوں کہ بندگی کیا ہے نا؟ بندگی صرف، جی ہاں، بندگی صرف عبادت کرنا، بیٹھ کے نمازیں پڑھنے کا نام نہیں ہے، بلکہ اپنے آپ کو پورا اللہ کے حوالے کرنا اور اس کی پیدا کی ہوئی مخلوق کی خدمت کرنا ہی بندگی ہے۔ اور ساتھ ہی بھکتی تحریک نے مساوات، محبت اور خدمت خلق کو ہی اصل مذہب قرار دیا۔ سمجھ آ رہا ہے نا بچوں، بھکتی پنتھ کیا ہے، بھکتی تحریک کیا ہے؟ اور جو یہ روایات تھی نا بچوں، ہندوستان میں، جنوبی ہندوستان میں آلواس، داس، جو بڑے بڑے سنت تھے، انہوں نے ان روایات کو فروغ دیا، اور شمالی ہندوستان میں صوفی سنتوں نے، داسوں نے اس روایات کو عام کرنے میں کافی خدمات انجام دی۔ جنوبی ہند کی بھکتی روایات کو فروغ دینے میں آنڈال، اکا مہادیوی، پوریندر داسا، کنک داسا، ششونال شریف جیسے عظیم داسوں کے نام شامل ہیں۔ تو دوسری طرف شمالی ہندوستان میں بھکتی روایات کو فروغ دینے میں کبیر داس، گرو نانک، تلسی داس، میرا بائی اور چیتنیا جیسے عظیم سنتوں نے کافی خدمات انجام دی، اور چیتنیا نے ایک اہم رول ادا کیا۔ تو بچوں، سب سے پہلے ہم جنوبی ہند کی بھکتی روایات کو فروغ دینے والے اہم سنتوں کے بارے میں پڑھیں گے، جن میں سب سے اول نام آتا ہے آنڈال کا۔ تو بچوں، یہ ان کی تصویر ہے، غور سے دیکھیے، یہ ہیں آنڈال۔
आंडाल कृष्ण की भक्तन थी। इनका बुनियादी नाम गोदा देवी था। इनके वालिद विष्णु चित्ता थे। तो बच्चों की तमिलनाडु के जो आलवार होते हैं, 12 जो आलवार थे जो विष्णु के खास भक्त कहलाते थे, विष्णु चित्ता उन्हीं में से एक थे। तो जो आंडाल हैं वो उनकी लेपालक बेटी थी, यानी कि उन्होंने उनको गोद लेकर पाला हुआ था और उनका बुनियादी नाम गोदा देवी था, लेकिन बाद में वो आंडाल के नाम से मशहूर हुई। बच्चों जो आंडाल है उन्होंने बचपन से अपने वालिद विष्णु चित्ता को कृष्णा की मंदिर को फूलों से सजाते हुए देखा और इस दौरान ही उनके दिल में कृष्ण भगवान की मोहब्बत काफ़ी बढ़ गई और यहाँ तक कि उन्होंने कृष्ण भगवान को ही अपना शौहर करार दे दिया, उनको अपना शौहर मानने लगी। भगवान कृष्ण की याद में आंडाल ने एक किताब लिखी है बच्चों, जिसका नाम है तिरुप्पामई, और इस किताब को उन्होंने भगवान के नाम यानी कृष्ण भगवान के नाम से ही इसको मंसूब कर दिया है। तमिलनाडु में ये किताब अपनी रियासत के लिए काफ़ी मशहूर है। बच्चों जो आंडाल हैं उन्होंने भी जो उस वक्त बुराइयां फैली हुई थी, भेदभाव फैला हुआ था, ज़ात पात का निज़ाम था, उस सब जो भी बुराइयां थी उस वक्त उन सब की उन्होंने भी सख्त मजम्मत की और अपनी तालीमात के ज़रिए समाज को सुधारने के लिए, इसको बेहतर बनाने के लिए काफ़ी खिदमत अंजाम दी, जिसके लिए हम आज भी आंडाल को याद रखते हैं। तो बच्चों आपके लिए चंद मशक़ी सवालात हैं, इनका जवाब देने की कोशिश करिए। तो बच्चों मेरा पहला सवाल है, आंडाल किसकी भक्तन थी, यानी वो किसकी इबादत करती थी? याद कीजिए। हाँ, वो भगवान कृष्ण की इबादत करती थी। तो जवाब क्या हुआ? आंडाल कृष्ण की भक्तन थी। बहुत अच्छे बच्चों। दूसरा सवाल है, आंडाल ने कौन सी किताब तश्कील दी? याद कीजिए, अभी हमने क्या पढ़ा था? जी हाँ, आंडाल ने तिरुप्पामई किताब तश्कील दी। किसके ऊपर थी ये किताब? जी हाँ, भगवान कृष्ण के ऊपर। तो बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम अक्का महादेवी के बारे में पढ़ेंगे। अक्का महादेवी की पैदाइश बच्चों शिमोगा जिला के उरुतड़ी में हुई थी। जो आप ये कर्नाटक का जो नक्शा है उसमें आप वो मुकाम देख सकते हैं। इनके वालिद का नाम मुल्ला शेट्टी और वालिदा सुमती थी। अक्का महादेवी शिवा की बंदगी में खोई रहती थी। बचपन से ही उनको शिवा से बेइंतहा मोहब्बत थी। इनके वालिद ने कोशका राजा से ज़बरदस्ती इनकी शादी कर दी, हालांकि वो जानते थे कि अक्का महादेवी हर वक्त शिवा की इबादत में मशगूल रहती हैं और उन्हीं को अपना शौहर मानती हैं। इसके बावजूद भी उनके वालिद ने ज़बरदस्ती से उनका निकाह एक कोशका राजा से कर दिया। इनके वालिद ने कोशका राजा से ज़बरदस्ती इनकी शादी कराई, मगर शादी के चंद दिन बाद ही उन्होंने अपना ससुराल छोड़ दिया। अपना घर बार तर्क करके उन्होंने शिव की मोहब्बत में वो घर से निकल पड़ी और उन्होंने दुनिया की ज़िंदगी को तर्क कर दिया। इसके बाद वो सीधे अपने भाई जो कि बसवेश्वरा हैं उनके तामीर करदा कल्याण मंडप पहुंची। वहाँ उन्होंने कुछ दिन क़ियाम किया और वहीं पे उन्होंने बहुत सारे वचन लिखे जो कि कन्नड़ा वचन में, आज कन्नड़ा अदब में ये वचन काफ़ी मशहूर हैं और इसी के लिए अक्का महादेवी काफ़ी पहचानी जाती हैं। उन्होंने इन तमाम वचनों को एक किताब में कलमबंद किया है जिसका नाम है चिन्ना मल्लिकार्जुना। ये वचनों की किताब काफ़ी मशहूर व मारूफ है बच्चों। अक्का महादेवी ने भी अपने कलाम के ज़रिए, अपने वचनों के ज़रिए लोगों में जो गुमराही फैली हुई थी उससे उनके अंदर बेदारी पैदा करने की कोशिश की, समाजी इस्लाह करने की कोशिश की, हमारी समाजी इस्लाह करने की कोशिश की, मजहबी इस्लाह करने की कोशिश की और जो बुराइयां थी, ज़ात पात का निज़ाम, सती की रस्म वगैरह, उन सब की इन्होंने भी काफ़ी तनकीद की और इसको करने से मना फरमाया। और हम ख़ास करके इनको अपने वचनों के लिए ही इनको हम याद रखते हैं। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। बच्चों अब हम पुरेंद्र दास के बारे में पढ़ेंगे। पुरेंद्र दास का नाम आते ही सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आना चाहिए बच्चों? हाँ, ये हमारे कर्नाटका मौसीकी के बावाए आदम कहलाते हैं, है ना। हमारी एक ख़ास म्यूज़िक है, एक ख़ास मौसीकी है कर्नाटक की, तो उसके लिए हम इनको जानते हैं कि इन्होंने
पुरेंद्र दास ही इसके बानी कहलाते हैं। तो हम सबसे पहले पुरेंद्र दास हमारे जहन में आएगा तो हम क्या याद रखेंगे? हाँ, ये कर्नाटका मौसीकी के बाबा आदम कहलाते हैं। बच्चों, पुरेंद्र दास का शुमार कन्नड़ा अदब की अहम शख्सियतों में होता है और इन पुरेंद्र दास का जन्म पुरेंद्रगढ़ में हुआ और इनका असली नाम श्रीनिवास नायक था। इन्होंने अपने कीर्तनों के जरिए जात पात के निजाम की मजम्मत की। पुरेंद्र विठला के नाम से एक किताब इन्होंने लिखी है जिसमें कई कीर्तन तहरीर किए गए हैं और इन कीर्तनों में इन्होंने जो समाज की बुराइयां थी उसकी काफी मजम्मत की है। बच्चों, मौसीकी के जरिए इन्होंने इंसानियत का पैगाम देने की कोशिश की और हमारी समाजी और मजहबी इस्लाह करने की कोशिश की। इनकी इन्हीं खिदमात की वजह से हमारे मुल्क की हुकूमत ने, महकमा डाक ने इनके नाम पर एक टिकट जारी किया है जिसको आप तस्वीर में देख सकते हैं। बच्चों, यहाँ पर आपके लिए चंद सवालात हैं तो आप उनके जवाब देने की जरूर कोशिश करिए। पहला सवाल है, अक्का महादेवी के वचनों के मजमूए का नाम क्या है? याद कीजिए, हमने क्या पढ़ा था? शाबाश, अक्का महादेवी के वचनों के मजमूए का नाम है चिन्ना मल्लिकार्जुना, है ना बच्चों? पढ़े हैं ना हम? उन्हीं के नाम से इन्होंने ये किताब जारी की थी जो कि वचनों की किताब थी। दूसरा सवाल है बच्चों, कर्नाटका मौसीकी का बावाए आदम कौन है? चलिए बताइए, अभी हमने पढ़ा था। शाबाश बच्चों, वो है पुरेंद्र दास। बच्चों, अब हम सबक को आगे बढ़ाएंगे और अब हम पढ़ेंगे कनकदास के बारे में, है ना बच्चों? हर साल हम अपने अपने मदारिस में कनकदास जयंती मनाते हैं तो इनके बारे में आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी है। बच्चों, कनकदास 1508 ईस्वी में जिला हावेरी के बंकापुरा तालुका में इनकी पैदाइश हुई थी। कर्नाटक का जो ये हिस्सा है, यहाँ पे ये पैदा हुए थे, बड़ा गांव में ये पैदा हुए थे और इनका असली नाम तिम्मप्पा था। रिवायत है कि इन्हें खजाना मिला जिसकी वजह से ये कनका कहलाए और इसके अलावा भी ये 78 परियों के खजांची कहलाते थे, इस वजह से भी इनको कनका कहा जाता था। अज़दवाजी जिंदगी से बेजार होकर उन्होंने दुनिया की जिंदगी को तर्क कर दिया और भगवान की याद में कीर्तन गाते गुनगुनाते वो कृष्ण देवराया के दरबार पहुंचे। बच्चों, जो कृष्ण देवराया हैं विजयनगर सल्तनत के एक बहुत ही मशहूर राजा गुजरे हैं। आप पिछले असबाक में उनका जिक्र कर चुके हैं, है ना? तो वहां पर उनकी मुलाकात व्यास राया से हुई तो उनके हाथ पर बैत करने के बाद वो व्यास राया के दास कहलाए। इस तरीके से वो तिम्मप्पा से कनका दास कहलाए। समझ आ रहा है ना बच्चों? इस तरीके से जब वो आगे चलकर व्यास राया से कहलाए, इस तरह वो कनका दास के नाम से मशहूर हुए। उन्होंने कई कीर्तन लिखे जिनमें हरि भक्ति सारा, नीला चरित्रे, रामा ध्याना चरित्रे, शतपटी नज़्मे और मोहन तरंगिनी काफी मशहूर है। आदि पेशवा इनका तखल्लुस था बच्चों और इन्होंने अपने कीर्तनों के जरिए हमारे लिए काफी खिदमत अंजाम दी हैं और जनूबी हिंद में भक्ति रिवायात को फरोग देने में एक अहम रोल अदा किया है। अब हम पढ़ेंगे बच्चों शिशुनाल शरीफ के मुतालिक। बच्चों, शिशुनाल शरीफ कन्नड़ा के पहले मुस्लिम शायर कहलाते हैं और साथ ही इन्हें कर्नाटक के कबीर कहलाने का भी लक़ब हासिल है। 1819 ईस्वी में शिशुनाल नामी गांव में इनकी पैदाइश हुई। उस्ताद गोविंद भट्ट से इन्होंने बैत लेकर बहुत सारे उसूली अल्फाज लिखे। तस्वीर में आप देख सकते हैं बच्चों इनके उस्ताद और शिशुनाल शरीफ को। इनकी नज़्मों में रिवायात हैं, इंसानियत का जज्बा है। उन्होंने भाईचारगी का पैगाम दिया। अपने कलाम के जरिए उन्होंने लोगों के दिलों को जोड़ने का काम किया। जात पात के निज़ाम और मजहब की हदूद से निकलकर
انسانیت کی عظمت کو پروان چڑھانے والے ششنال شریف آج ششنال میں مدفون ہیں، اور ان کی جو درگاہ ہے ہندو مسلمان ہر ایک کے لیے ایک زیارت کا مرکز بنا ہوا ہے، اور ہمارے لیے یہ ہماری جو قومی یکجہتی ہے اس کو بڑھانے میں ایک اہم رول ادا کرتا ہے۔ بچوں اب ہم چند سوالات دیکھیں گے، آپ ان کا جواب دینے کی ضرور کوشش کریے۔ کنکا داس کا تخلص کیا ہے؟ ابھی پڑھا ہے ہم نے، یاد کیجئے۔ جی ہاں، آدی کیشوا ہے نا، ان کا تخلص کیا تھا؟ آدی کیشوا۔ کرناٹک کے کبیر کون کہلاتے ہیں؟ بتائیے۔ شاباش، ششنال شریف کرناٹک کے کبیر کہلاتے ہیں۔ تو بچوں ہم نے اب دیکھا کہ جنوبی ہند کی بھکتی روایات کو فروغ دینے میں آندال، اکا مہادیوی، پورندر داسا، کنکا داسا اور ششنال شریف نے کس طرح اپنی خدمات انجام دی، کس طرح اپنی ساری زندگی لوگوں کو ایک کرنے، لوگوں کے دل جوڑنے، بھگوان کی محبت، عبادت کو عام کرنے میں کس طرح انہوں نے ساری زندگی صرف کی، ان کی قربانیاں ہم دیکھ چکے ہیں۔ اب ہم آگے بڑھیں گے اور شمالی ہند کی بھکتی روایات کو فروغ دینے والے اہم داسوں کے بارے میں جانیں گے، جن میں سب سے اول نام آتا ہے کبیر داس کا۔ بچوں ان کی یہ تصویر ہے کبیر داس کی۔ آپ نے یہ کہاوت ضرور سنی ہوگی کہ کل کرے سو آج کر، آج کرے سو اب۔ جی ہاں بچوں، یہ مشہور کہاوت کبیر داس کی ہی ہے۔ آج ہم ان کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے۔ کبیر داس رامانند کے شاگرد تھے۔ رامانندا بھی بچوں ایک بہت بڑے سماجی و مذہبی اصلاح کار گزرے ہیں، اور انہوں نے بھی ہمارے معاشرے کو سدھارنے میں کافی قربانیاں دی ہیں، کافی خدمات انجام دی ہیں۔ تو کبیر داس کیا ہے؟ انہی کے شاگرد تھے۔ کبیر داس وارانسی کے مسلم جلاہے میاں بیوی نیرو اور نعیمہ کے لے پالک بیٹے تھے، یعنی کہ وہ تھے تو پیدائشی ہندو، مگر وہ ایک مسلمان گھرانے میں ان کی پرورش ہوئی، یعنی ان کو لے کر دونوں میاں بیوی نے ان کو لے کر پالا تھا، لیکن ان پر کبھی بھی کسی طرح کا بھی مذہبی پریشر نہیں ڈالا گیا، اور وہ کبیر داس نے ہر قسم کے مذہب کو، وہ وارانسی میں جو کہ ہماری تہذیب کا ایک بہت ہی اہم مقام ہے، وہاں پر پلے بڑے ہیں، انہوں نے بہت سارے مذاہب پر غور کیا، بہت ساری چیزوں پہ انہوں نے غور کیا، اور بعد میں وہ اس مقام پر پہنچے کہ وہ خود ہی یہ پیغام دینے لگے کہ اللہ اور رام ایک ہی خدا کے دو الگ نام ہیں۔ کبیر نے اپنے آپ کو رام اور اللہ کا بیٹا قرار دیا، اور اپنے اصولوں کو آسان زبان میں سمجھانے کے لیے دوہے لکھے۔ لوگوں تک انہوں نے انسانیت کا پیغام پہنچانے کے لیے دوہے کو اپنا ذریعہ بنایا۔ بچے دوہے کسے کہتے ہیں؟ 2 سطر والی جو نظم ہوتی ہے چھوٹی سی، اس کو ہم دوہے کہتے ہیں، جو کہ ہندی ادب میں کافی اہمیت رکھتے ہیں۔ کبیر کے ماننے والوں کو کبیر پنتھی کہہ کر بلایا جاتا ہے۔ بچوں آج بھی اگر ہم شمالی ہندوستان جائیں گے تو کئی ایسے لوگ ملیں گے آپ کو جو کبیر کو اپنا استاد مانتے ہیں، کبیر کے بتائے ہوئے تعلیمات پر ہی عمل کرتے ہیں۔ تو وہ کون کہلاتے ہیں؟ وہ کبیر پنتھی کہلاتے ہیں۔ تو بچوں کبیر کس کے شاگرد تھے؟ شاباش، کبیر رامانندا کے شاگرد تھے۔ دوہے کے کیا معنی ہیں؟ ابھی بتایا تھا میں نے آپ کو۔ شاباش، 2 سطر والی نظم کو دوہے کہتے ہیں، جو کہ ہندی ادب میں آتا ہے، یاد رکھیے بچوں۔ تو بچوں یہاں ہمارے آج کا جو ویڈیو ہے وہ ختم ہوتا ہے۔ ہمارا سبق انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں مکمل کریں گے۔ تو بچوں آج کے سبق سے ہم نے کیا سیکھا؟ جی ہاں، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے رہنا ہے، عالمی بھائی چارگی کا۔ تو بچوں ہمیں بھی عالمی بھائی چارگی پر غور کرنا ہے، عالمی بھائی چارگی کو فروغ دینا ہے، اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ، چاہے ہم کسی بھی مذہب سے کیوں نہ تعلق رکھتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ انسانیت سے پیش آنا ہے، محبت سے پیش آنا ہے نا؟ یہی سب سے بڑا مذہب ہے۔ اور سب سے بڑھ کر ہمیں بھکتی تحریک سے کیا آج ہمیں پیغام ملا؟ جی ہاں، بندگی ہی نجات کا ذریعہ ہے۔
تو بچوں بندگی کا مطلب بھی ہم سمجھ چکے ہیں، ہے نا، کہ صرف ہم عبادات میں لگے رہنا، نمازیں پڑھنا، روزے رکھنا، مندر میں بیٹھ کر جاپ کرنا، یہ سب کے ساتھ ساتھ سب سے زیادہ جو ضروری ہے وہ ہے اپنے آپ کو اپنے خدا کے حوالے کرنا، اپنے آپ کو اپنے بھگوان کے حوالے کرنا اور اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا، اور اس کے جو بندے ہیں، اس نے جو بھی تخلیق کیا ہے، چاہے انسان ہو، جانور ہو، چرند ہو، پرند ہو، ان سب کی خدمات کرنا اور کسی کو تکلیف نہیں دینا۔ تو یہ آج ہم نے بھکتی تحریک سے ہمیں یہ سیکھ حاصل کرنی ہے۔ تو بچوں جس طریقے سے ہم کلاس میں سبق مکمل ہوتا ہے تو ہم آپ کو کیا کرتے ہیں، ہوم ورک دیتے ہیں، تو آج ہم ای کلاسز میں بھی آپ کے لیے کچھ ہوم ورک لے کر آئے ہیں۔ اپنی کاپیوں میں اس کو درج کریں اور اس کو مکمل کر کے اپنے استاد کو ضرور بتائیں۔ تو بچوں آپ کے لیے ہے یہ خالی جگہ کو پر کرنا ہے، آپ کو خالی جگہ پر کیجیے۔ پہلا ہے ہندوستان کئی ڈیش کا گہوارہ ہے، دوسرا ہے ڈیش ایجاد کا ذریعہ ہے، تیسرا ہے کرناٹکا موسیقی کا بابا یادم ڈیش ہے، چوتھا ہے آدی کیشوا ڈیش کا تخلص تھا، پانچواں کنڑا کے پہلے مسلم شاعر ڈیش ہیں، چھٹا ہے کبیر داس ڈیش کے شاگرد تھے۔ تو بچوں میں نے آپ کو سبق کے دوران ان تمام سوالات کو حل کرنے کی صلاحیت آپ کے اندر پیدا کر دی ہے۔ اب آپ کا بھی کام ہے کہ آپ نے جو یہاں پہ اہم نکات اپنی کاپی میں درج کیے ہیں ان کی یاد دہانی کرتے ہوئے اس ہوم ورک کو مکمل کریں اور اپنے استاد کو ضرور دکھائیں۔ تو بچوں یہاں ہماری کلاس ختم ہوتی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ میری اگلی جماعت ضرور اٹینڈ کریں گے اور اس میں حاضر رہیں گے اور اسی طرح ہماری کلاس کو کامیاب بنائیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔